नाज़रीन, वर्ल्ड वाइड फलस्तीन के लिए एक बार फिर मुजाहरे जब वो शुरू हो गए हैं, एक मोमेंटम दोबारा से बनता हुआ जो नजर आ रहा है। दूसरी तरफ ईरान की सप्लाई रेजिस्टेंस के लिए रीजन में वो तेज हो रही है, क्योंकि जंग जो है वो किसी भी वक्त एक बड़ी जंग जो है वो शुरू हो सकती है। लेबनान के हवाले से सूरत हाल बहुत ज्यादा कशीदा है। अच्छा, पोप का विजिट शुरू हो चुका है और इस विजिट के बाद ये खतरा पाया जा रहा है कि विजिट के फौरी बाद जो है वो एक बहुत बड़ी एस्केलेशन हो सकती है, क्योंकि अब इजराइल ने एक और काम शुरू कर दिया है। इजराइल ने जो यूनाइटेड नेशन की फोर्सेस लेबनान में मौजूद हैं उनको भी प्रेशराइज करना शुरू कर दिया कि वो फौरी तौर पर लेबनान छोड़कर निकलें, और ताकि इजराइल का काम जो है वो मजीद आसान हो सके। तो अब ये बहुत बड़ा क्राइसिस है कि यूनाइटेड नेशन की फोर्सेस को अब इजराइल जो बरह रास्त धमकियां लगा रहा है, यानी एक ऐसी पावर जो किसी के कंट्रोल में नहीं है। अब यूनाइटेड नेशन की जो फौजें हैं, जिसमें ये बात ध्यान में रखें कि चाइना की फौज भी शामिल है, तो ओवरऑल वो यूएन फोर्सेस को धमकी लगा रहा है कि वो फौरी तौर पर लेबनान छोड़कर निकले। तो ये जंग बिल्कुल नागुज़ीर है और वाज़ेह है। और सबसे खतरनाक बात यह है कि एक ऐसी एंटिटी जो बेकाबू है, जो किसी कानून किसी दायरे के अंदर नहीं है। अच्छा, हिटलर जो है ना, हिटलर बेसिकली इनकी अगर हम हिस्ट्री को देखते हैं तो उसमें भी हिटलर बेसिकली एक फिनोमेना था कि जो किसी के कंट्रोल में नहीं है। ठीक है, एक पर्सन से बढ़कर एक फिनोमेना जो किसी के कंट्रोल में नहीं है। तो जब भी कोई ऐसी चीज होती है वो खतरा ही होती है। तो यहां रीजन में यानी इजराइल की जो एक्टिविटीज हैं और जो अग्रेशन है उसको कोई रोक नहीं पा रहा है। ठीक, अब वो लेबनान में उसके एक सोवरेन नेशन और उनके ऊपर जंग मुसल्लत कर रहा है। हालांकि इसने पहले भी जंग की है, ठीक है ना, तो अब दोबारा जंग की क्या जस्टिफिकेशन है, पहले कोई जस्टिफिकेशन नहीं थी। तो मुल्कों को जंगों में घसीटा जा रहा है, उनके लोगों को मुसलसल मारा जा रहा है। तो बड़ी खौफनाक सूरत हाल है। उधर सीरिया में भी सूरत हाल खराब है। इजराइल वहां पर भी एक्सपैंड कर रहा है, तो टर्की को वहां पर उनके जो मफादात हैं बरह रास्त उस पर हमला, जो साइप्रस में मिलिटराइजेशन इजराइल कर रहा है। अच्छा, टर्की को एक बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। टर्की तेजी के साथ अपनी जो पावर है उसको बढ़ा रहा है। टर्की ने दुनिया का पहला ये तजर्बा किया है कि ड्रोन से एयर टू एयर मिसाइल फायर किए हैं। यानी ये काम जब वो फाइटर जेट्स कर सकते हैं जो एयर टारगेट को हिट करते हैं एयर टू एयर मिसाइल के जरिए, तो टर्की ने ऐसे ड्रोन्स बनाए हैं जो जेट्स वाला काम कर सकते हैं। यानी वो एयर टू एयर मिसाइल जब वो फायर कर सकते हैं और एक एरियल टारगेट को हिट कर सकते हैं। तो ये एक आप कहने के बिल्कुल एक नया चैप्टर है कि ड्रोन्स अब इस काबिल जब वो हो गए हैं कि जेट्स जिस मकसद के लिए इस्तेमाल होते हैं एयर टू एयर अटैक करने के लिए, तो जेट्स भी अब उस मकसद के लिए इस्तेमाल हो सकते हैं। ये टर्की दुनिया में, चाइना, रशिया, अमेरिका, बर्तानिया, इजराइल, सबसे बढ़कर टर्की दुनिया में पहला मुल्क बना है जिसने ये ड्रोन्स बनाए। तो टर्की अपनी ताकत जब तेजी के साथ बढ़ा रहा है, और लेकिन उसके मफादात के ऊपर बरह रास्त इजराइल जब वह हमलावर हो चुका है, और सबसे बड़ा जो है वो सीरिया में वो मजीद एक्सपैंड कर रहे हैं। यूरोप की सूरत हाल क्या है? हंगरी के प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि यूरोप जंग को जारी रखना चाहता है, और चूंकि यूरोप जब वो जंग में शिकस्त खा चुका है, तो अगर मुकम्मल जंग बंदी होती है तो ये शिकस्त जब वो इस्टेब्लिश हो जाएगी, इसलिए वो जंग को जब जारी रखना चाहता है। अच्छा जी, सबसे पहले ईरान से शुरुआत करते हैं। ईरान ने ये कहा है कि जो ये खबरें आ रही थी कि हमने कोई इराक के अंदर घुसकर कोई अटैक किया है, तो ये कोई इसमें सदाकत नहीं है और ये बिल्कुल एक झूठी खबर है। वी डिनाई अकॉर्डिंग टू द इन्फॉर्म्ड सोर्सेज इन आर्म्ड फोर्सेज द रूमर्स रिगार्डिंग लॉन्चिंग ऑफ मिसाइल्स फ्रॉम ईरान ऑन कुर्दिस्तान रीजन ऑफ इराक। तो कोई हमने मिसाइल जब वहां पर फायर नहीं किए हैं। अच्छा, तो इजरायली मीडिया ये कह रहा है कि तेहरान इज री आर्मिंग इट्स एजेंट्स इन यमन, लेबनान एंड सीरिया। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि सीरिया में भी अब इजरायली मीडिया कह रहा है कि वहां पर सप्लाई दे रहे हैं यमन में और लेबनान में। तो बात यह है कि मतलब वेस्ट से असलहा आए अगर इजराइल को तो वो परफेक्टली नॉर्मल है, लेकिन अगर ईरान से जाए तो ये डिस्टेबलाइजिंग द रीजन है। तो वो ईरान की सप्लाई को इसी एंगल के साथ जो बयान करते हैं। तो बहरहाल अब वो कह रहे हैं ये रीजनल रेजिस्टेंस को ईरान जो सप्लाई दे रहा है। वर्ल्ड वाइड प्रोटेस्ट एक बार फिर शुरू हो गए हैं फलस्तीन के लिए। थाउजेंड्स अटेंड प्रो पैलेस्टाइन मार्चेस अराउंड द वर्ल्ड। पूरी दुनिया में एक बार फिर जो मुजाहरे हैं वो हो रहे हैं। इटली में नेशन वाइड बहुत बड़े मुजाहरे हुए, और अब बाकी दुनिया में बहुत सारी जगहों पर। तो ये मोमेंटम जब दोबारा बन रहा है, क्योंकि गजा में बमिंग नहीं रुकी है। दुनिया को अब अंदाजा हो रहा है कि डीप बिट्रेल है, और जो 48 घंटे पहले एमनेस्टी इंटरनेशनल ने रिपोर्ट दी है कि जेनोसाइड तो जारी है। तो ये तो फलस्तीनियों के साथ कितना बड़ा बिट्रेल है कि एक ऐसी सूरत हाल पोर्ट्रे की जा रही है कि सब ठीक है, लेकिन असल में जेनोसाइड हो रही है। तो पहले तो सबको पता था कि जेनोसाइड हो रही है, लेकिन अब एक कैसा धोखा है कि जेनोसाइड हो रही है लेकिन उसको छुपाने की कोशिश की जा रही है कि नहीं सब अमन है, सीज फायर हो गया है। तो अब वो दुनिया में दोबारा मोमेंटम जब बनना शुरू हो गया है। उर्दुगान की बड़ी सख्त स्टेटमेंट नेतन्याहू के हवाले से आई है। उर्दुगान ने कहा कि हमने कंटेनर्स भेजे हैं ह्यूमैनिटेरियन एड के गजा के लिए, लेकिन इजराइल ने अंदर दाखिल नहीं होने दिए। इजराइल इज लेड बाय द किलर। इजराइल इज लेड बाय द किलर, ये उर्दुगान के अल्फाज हैं, जिसके अंदर थोड़ी सी भी इंसानियत नहीं है।
اردگان کے الفاظ ریگارڈنگ نیتنیاہو، اور اردگان کی بات اہمیت رکھتی ہے بہرحال ویسٹ کے اندر. تو اردگان نے کہا کہ اس بندے کے اندر تھوڑی سی بھی انسانیت نہیں ہے. اور ٹرکی بہرحال اپنی طاقت تیزی کے ساتھ بڑھا رہا ہے. ٹرکیز رائٹس ہسٹری ایز اٹ پرووز ایئر ٹو ایئر کیپیبلٹی. یہ جو ایئر ٹو ایئر اٹیک ہے نا، ایک تو ہوتا ہے نا سرفیس ٹو ایئر اٹیک، دیٹ از ڈفرنٹ تھنگ. یہ جو ایئر ٹو ایئر اٹیک ہے یہ صرف فائٹر جیٹس کر سکتے ہیں کہ وہ ہوا میں میزائل فائر کرتے ہیں اور کسی ایریل ٹارگٹ کو. اکثر یہ ہوتا ہے کہ وہ دوسرے جہازوں کے ساتھ ان کی ڈاگ فائٹ ہو رہی ہوتی ہے، یا پھر کوئی اور ایریل ٹارگٹ ہوتا ہے اس کو وہ نشانہ بنا رہے ہوتے ہیں. تو تاریخ میں یہ پہلی بار ہوا ہے کہ ٹرکی نے وہ ڈرونز ایجاد کر لیے ہیں جو ہوا میں ہوتے ہوئے وہاں سے میزائل فائر کر سکتے ہیں. یعنی جیسے جیٹس ایئر ٹو ایئر کر سکتے ہیں، یہ ڈرونز بھی ایئر ٹو ایئر کر سکتے ہیں. یہ بالکل ایک نیا چیپٹر ہے، یہ ایک بالکل نیا وارفیئر سسٹم ہے. ٹرکیز نیوسٹ ڈرون جسٹ شاٹ ڈاؤن ا جیٹ، نو پائلٹ نیڈڈ. مطلب اب دیکھیں نا کہ دنیا کتنی تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہے کہ اب پائلٹ کی بھی ضرورت نہیں ہے. وہاں پر تو جہاز گر رہا ہے تو پائلٹ بھی نشانہ بن رہا ہے. یہاں مطلب وہ آپ زمین میں بیٹھ کر اس کو آپریٹ کر رہے ہیں اور کوئی پائلٹ کی بھی ضرورت نہیں ہے. بالکل یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے جو ٹرکی نے کی ہے. ٹرکی جسٹ میڈ ہسٹری، تاریخ رقم کر دیا ٹرکی نے، بائی ڈوئنگ سم تھنگ نو ڈرون ہیز ایور ڈن بیفور، جو دنیا میں اب سے پہلے کوئی بھی نہیں کر سکا ہے. چائنا، امریکہ، کوئی بھی نہیں کر سکا ہے. اٹ ہنٹڈ ڈاؤن ا جیٹ پاور ٹارگٹ، یعنی وہ ایریل ٹارگٹ تجربہ کیا گیا جس کو صرف جیٹس گرا سکتے ہیں ایئر ٹو ایئر اٹیک کے ذریعے، اس کو ڈرونز کے ذریعے جو ہے وہ گرا گیا ہے. اور پھر امپورٹنٹ بات، جیسے جیٹس جو ہیں وہ ریڈار کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں اور جو ٹارگٹس ہیں ان کو لاک کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ بھی ریڈار کے ساتھ جو کنیکٹڈ تھا. فائرڈ ا میزل فرام مائلز اوے، اور اس نے کئی میل دور سے میزائل فائر کیا ہوا کے اندر ہوتے ہوئے، جیسے جیٹس فائر کرتے ہیں. مطلب جو جہازوں کی آپس میں لڑائی ہو رہی ہوتی ہے وہ آمنے سامنے تھوڑی ہوتے ہیں، وہ کئی کلومیٹر دور ہوتے ہیں تو میزائل فائر کرتے ہیں. تو ان ڈرونز نے بھی کئی کلومیٹر دور ہوتے ہوئے میزائل فائر کیا اینڈ بلیو اٹ آؤٹ آف دا اسکائی، اور اسے جب تباہ کر دیا گیا. نو پائلٹ، نو کاکپٹ، جسٹ آٹونومس ڈیتھ فرام ابو. اور یہ ایون اس کے اندر یہ بھی کیپیبلٹی ہے کہ جیسے فائٹر جیٹس ایک جوائنٹ کمبیٹ مشن میں ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ یعنی اس مشن میں بھی یہ اس کو شامل کیا جا سکتا ہے، جس میں یعنی جیٹس جا رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیشن ہو رہی ہے، ایک جوائنٹ کمبیٹ مشن ہوتا ہے. تو یہ ڈرون یعنی اس میں بھی حصہ دار بن سکتا ہے، مطلب اس طرح سے یہ آپریٹ کرتا ہے. اگر اس کو جوائنٹ مشن پر بھیجا جائے تو بھی یہ اس میں افیکٹو ہے. دا ایج آف ڈاگ فائٹنگ ڈرونز از ہیئر، یعنی ایک بالکل نیا دور کہ جس میں ڈرونز ڈاگ فائٹ کر رہے ہیں. جیٹس کی جو لڑائی ہے اس کو ڈاگ فائٹ کہتے ہیں، تو ڈرونز جو ہے وہ ڈاگ فائٹ میں حصہ لے رہے ہیں. یہ بہرحال پہلی بار اس کا آغاز ہو رہا ہے. اچھا، تو اب ٹرکی بہرحال اپنی طاقت تو بڑھا رہا ہے، لیکن سیریا میں اس کی سیکورٹی داؤ کے اوپر ہے اور وہاں پر مسائل ان کے لیے بہت بڑے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ اسرائیلی آرمی بتایا جا رہا ہے کہ اس کے ٹینکس، ان کی ملٹری وہیکلز وہ آگے بڑھ رہی ہیں، وہ اپنا جو ایڈوانسمنٹ ہے وہ کر رہی ہیں. اور اسرائیلی نیوز پیپر نے آج لکھا ہے کہ اسرائیل کی جو سیریا میں پریزنس ہے یہ صرف وہاں پر ایک آکوپیشن نہیں ہے، مطلب اس کا مقصد صرف لینڈ آکوپائی کرنا نہیں ہے، بلکہ اس کا مقصد ون آف دا یہ بھی ہے rather influence the shaping of trends in Syria، نہیں تاکہ سیریا میں رہتے ہوئے پورے سیریا کو کنٹرول کیا جائے. یعنی صرف لینڈ آکوپائی کرنا مقصد نہیں ہے، یعنی سیریا کا مستقبل کیا ہے اس کو کنٹرول کرنا مقصد ہے. which in turn affect Israel strategic interest، جو اسرائیل کے اسٹریٹجک انٹرسٹ کے مطابق ہو سیریا کو اس مطابق ڈھالا جائے، یہ اصل میں اسرائیل کا انٹرسٹ ہے. تو اب یعنی ٹرکی تو اپنے مطابق سیریا کو چلانا چاہے گا نا، نہیں اسرائیل اپنے مطابق چلائے گا. تو اب ٹرکی کیا کرے گا، سعودی عربیہ کیا کرے گا اور قطر کیا کرے گا. تو اب آپ دیکھیے اسرائیلی آکوپائڈ فورسز ملٹری انکرجن اراؤنڈ بیت جین ٹریگر سیویلین ڈسپلیسمنٹ. بیت جین جو صرف کچھ کلومیٹر دور ہے دمشق سے جہاں پر ان کی فوجیں گئیں، اب یہ پھر ان کی مطلب ارد گرد جب ان کے پٹرولز ہو رہے ہیں اور وہاں سے سیویلین جب ڈسپلیس ہو رہے ہیں، کیونکہ کسی بھی وقت دوبارہ وہاں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو وہاں سے سیویلین جب ڈسپلیس ہو رہے ہیں وہاں پر بامبنگ ہو سکتی ہے، ان کی فوج دوبارہ داخل ہو سکتی ہے. اچھا، یو ای کا رد عمل آیا ہے. یو ای اسٹرانگلی کنڈیم اسرائیلی اسٹرائکس آن ڈماسکس سبربس، اور انہوں نے کہا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی جو وہ اسرائیل کو روکے اور جو سیریا کے اوپر اسرائیل اٹیک کر رہا ہے. تو یو ای تو اسرائیلی ایمبیسڈر کو بھی لے کر بیٹھا ہوا ہے. تو مطلب یہ دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ یہ معاملہ کیسے چلے گا. یعنی اب دیکھیں نا، سیریا پر سب کے پر چل رہے ہیں، بس اصل جو دوڑ سب کی لگی ہے وہ سیریا پر جو اسرائیل کے حملے ہیں. لیبنان پر وہ خاموش ہیں، غزہ ویسٹ بینک پر خاموش ہیں، ایران یمن پر خاموش ہیں، بلکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو اسرائیل ہمارے مقاصد کو برا کر رہا ہے، لیبنان پر، حزب اللہ پر اٹیک کر کے، یمن اور ایران پر اٹیک کر کے، لیکن سیریا میں مسئلہ ہے. تو یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ سیریا میں اختلاف رکھیں اور باقی جگہوں پر کہیں کہ اسرائیل ٹھیک کر رہا ہے، یعنی ادھر اس کی سپورٹ جاری رکھیں. اور بھائی اسرائیل تو ایک مکار دشمن